अस्सलाम वालेकुम। अगर आपका ताल्लुक बुर्जद्दी से है तो इस हफ्ते की इब्तिदा ही एक ऐसे पोशीदा सच के साथ हो रही है जिसे आप बरसों से महसूस तो कर रहे थे मगर समझ नहीं पा रहे थे। ये वक्त आम नहीं है क्योंकि सूरज आपके अंदरूनी एहसासात के 12वें हिस्से में खड़ा है और चांद आपके जहन के चौथे हिस्से को हिला रहा है, जिसकी वजह से आपके अंदर एक अजीब सा बोझ, एक गैर वाजे बेचैनी और एक खामोश सा दबाव पैदा हो सकता है। लेकिन असल कहानी यहाँ खत्म नहीं होती क्योंकि ज़ोहल आपकी किस्मत के 10वें हिस्से में सख्त इम्तिहान ले रहा है और आपसे पूछ रहा है कि क्या आप वाकई इस मकाम के काबिल हैं जिसकी आप ख्वाहिश रखते हैं या सिर्फ ख्वाब देखते हैं। क्या आपने कभी महसूस किया है कि कुछ दिन बगैर वजह के भारी हो जाते हैं, जैसे हर चीज रुक गई हो, हर शख्स दूर हो गया हो और आप सिर्फ अपने ख्यालात के साथ रह गए हो। अगर हाँ तो ये हफ्ता इस कैफियत को मजीद गहरा कर सकता है, लेकिन इसके अंदर एक छुपा हुआ मौका भी मौजूद है जो सिर्फ वही देख सकेगा जो सब्र करेगा और जल्दबाजी से बच जाएगा। अब जरा गहराई में जाएं तो मरीख आपके माली घर को मुतहर्रिक कर रहा है, जिसका मतलब यह है कि पैसे के मामले में अचानक फैसले आपको नुकसान भी दे सकते हैं और फायदा भी दे सकते हैं। अगर आपने जल्दबाजी की तो एक छोटा सा नुकसान एक बड़े दबाव में बदल सकता है, लेकिन अगर आपने सच समझकर यानी कि सोच समझकर कदम उठाया तो ये वक्त एक नई रिस्क के दरवाजे खोल सकता है। यानी कि 3 मई से 8 मई 2026 का वक्त। क्या आपने नोट किया है कि हालिया दिनों में खर्चे बढ़ गए हैं, या पैसा हाथ में ठहरता नहीं, या सिर्फ इत्तेफाक नहीं बल्कि सियारों की वो हरकत है जो आपको सिखा रही है कि कंट्रोल कैसे किया जाता है। अब ना मोहब्बत और रिश्तों की बात करें तो चांद की बेतरतीबी आपके दिल के 5वें हिस्से को मुतासिर कर रही है, जिससे पुराने रिश्तों में खामोशी, गलतफहमियां और जज्बाती फासले पैदा हो सकते हैं। हो सकता है कि कोई करीबी शख्स आपसे बात कम करे या आपको लगे कि कोई समझ नहीं रहा, लेकिन असल मसला दूसरों का रवैया नहीं बल्कि आपके अंदर छुपे हुए वो एहसासात हैं जिन्हें आपने दबाया हुआ है। इस हफ्ते एक अहम लम्हा आ सकता है जहां या तो कोई पुराना रिश्ता दोबारा जुड़ सकता है या फिर कोई हकीकत सामने आ सकती है जो आपको फैसला करने पर मजबूर करेगी कि अब एक और अहम पहलू राहु का जो असर है ना, जो आपके जहनी दायरे को धुंधला कर रहा है। आप सोचेंगे ज्यादा लेकिन फैसला कम करेंगे। आपको लगेगा कि हर रास्ता बंद है, लेकिन हकीकत यह है कि रास्ते बंद नहीं हैं बल्कि आपका जाविया नजर महदूद हो रहा है। अगर आपने इस हफ्ते खामोशी, सब्र और मुशाहिदा अपनाया तो आप बहुत सी ऐसी चीजें जो है ना देख सकेंगे जो पहले आपसे छुपी हुई थी। अब जो है ना एक सवाल खुद से पूछें कि क्या आप वाकई इस वक्त वही कर रहे हैं जो आपके मुस्तकबिल को बेहतर बना सकता है, या सिर्फ वही दोहरा रहे हैं जो आपको आरामदेह लगता है। माली एतबार से ये हफ्ता 2 हिस्सों में तकसीम है। पहला हिस्सा एहतियात का है, जहां गैर जरूरी खर्च या कर्ज या जल्दबाजी नुकसान दे सकती है, और दूसरा हिस्सा मौका है जहां एक अचानक पेशकश या नया जरिए आमदन सामने आ सकता है, लेकिन इसकी पहचान सिर्फ वही कर सकेगा जो जज्बात की बजाय अकल से सोचेगा। ज़ोहल आपको एक बार फिर याद दिला रहा है कि हर आसान चीज फायदा नहीं होती और हर मुश्किल चीज नुकसान नहीं होती। बाजुकात मुश्किल रास्ते ही आपको असल मकाम तक ले जाते हैं। अब अगर हम आपके अंदरूनी सुकून की बात करें तो इस हफ्ते आपको तन्हाई का एहसास ज्यादा हो सकता है, लेकिन ये तन्हाई दरअसल आपको अपने अंदर झांकने का मौका दे रही है। आपको ये समझना होगा कि हर खामोशी कमजोरी नहीं होती बल्कि कभी कभी यही खामोशी ताकत बन जाती है। आपके इर्द गिर्द कुछ लोग आपकी तवक्कुआत पर पूरा नहीं उतर रहे, लेकिन ये वक्त दूसरों को बदलने का नहीं बल्कि खुद को समझने का है। क्या आपने कभी सोचा है कि आप हमेशा दूसरों से ज्यादा उम्मीद क्यों रखते हैं, और जब वो पूरी नहीं होती तो आप टूट क्यों जाते हैं? इस हफ्ते एक जज्बाती मोड़ आ सकता है जहां आपको किसी करीबी इंसान से सच सुनना पड़ सकता है जो तकलीफ दे सकता है, लेकिन वही आपको हकीकत के करीब ले जाएगा। अब रहनुमाई ये है कि इस हफ्ते बड़े फैसले खास तौर पर माली या जज्बाती तौर पर जल्दी ना करें। जुमेरात और हफ्ते का दिन ज्यादा हसास है। इन दिनों में रद्दमल देने की बजाय सिर्फ मुशाहिदा करें, सोचें। अगर कोई बात आपको चुभ रही है तो फौरन जवाब न दें, क्योंकि मरीख की शिद्दत आपके अल्फाज को तेज और ताल्लुकात को कमजोर कर सकती है। इसके बरक्स आपने सब्र किया तो यही हफ्ता
آپ کو ایک نئی سمت، ایک نئی طاقت اور ایک نیا راستہ دے سکتی ہے۔ اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ اللہ پر یقین آپ کے لیے سب سے بڑا سہارا ہے، کیونکہ جب انسان کی سمجھ ختم ہوتی ہے نا تو یعنی کہ وہاں سے تقدیر کا اصل دروازہ کھلتا ہے۔ کیا آپ نے محسوس کیا ہے کہ جب آپ سب کچھ چھوڑ دیتے ہیں تو کوئی نہ کوئی راستہ خود بخود شروع ہو جاتا ہے؟ یہی اس ہفتے کا سب سے بڑا راز ہے۔ امید اور خوف دونوں ساتھ ساتھ چلیں گے، لیکن فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے کہ آپ کس طرف جھکتے ہیں۔ اگر آپ نے صبر کو اپنا ہتھیار بنایا تو یہ ہفتہ آپ کے لیے ایک خاموش مگر طاقتور تبدیلی لے کر آ سکتا ہے، جو آنے والے وقت میں آپ کی پوری زندگی کا رخ بدل سکتی ہے۔ اور اس پورے ہفتے کی گہرائی کو سمجھنے کے بعد اب سب سے اہم بات یہ ہے کہ زندگی کبھی بھی صرف حالات سے نہیں بنتی، بلکہ آپ کے رد عمل سے بنتی ہے۔ اور جو شخص صبر کو اپنی عادت بنا لیتا ہے، اللہ ان کے لیے وہاں سے راستے کھول دیتا ہے جہاں انسان کی سوچ بھی ختم ہو جاتی ہے۔ اس لیے یاد رکھیں کہ ہر مشکل آپ کے خلاف نہیں ہوتی، بلکہ آپ کی تربیت کے لیے ہوتی ہے۔ ہر تاخیر دراصل ایک بہتر وقت کی تیاری ہوتی ہے، اور ہر خاموشی کے پیچھے ایک ایسا پیغام چھپا ہوتا ہے جو صرف وہی سمجھ سکتا ہے جو اللہ پر مکمل بھروسہ رکھتا ہے۔ اس ہفتے اگر آپ نے اپنے دل کو کنٹرول کیا، اپنی زبان کو نرم رکھا اور اپنے فیصلوں میں جلد بازی سے بچ گئے تو یقین رکھیے آپ بہت سی ایسی الجھنوں سے نکل جائیں گے جو ابھی آپ کو بہت بڑی لگ رہی ہیں۔ اصل طاقت مال میں نہیں، اصل طاقت لوگوں میں نہیں، بلکہ اصل یقین یہ ہے کہ اللہ میرے ساتھ ہے، اور جب اللہ ساتھ ہوتا ہے تو پھر کوئی بھی نقصان مستقل نہیں رہتا اور کوئی بھی راستہ بند نہیں رہتا۔ اور اس لیے نماز کو مضبوط کریں، اپنے دل کو دعا سے جوڑیں اور اپنے اندر شکر کو بڑھائیے، کیونکہ شکر کرنے والا انسان کبھی خالی ہاتھ نہیں رہتا۔ اور جو شخص اللہ کے فیصلوں پر راضی رہتا ہے، اللہ اس کے لیے بہترین فیصلے کرتا ہے۔ اگر اس وقت آپ کی زندگی میں کچھ چیزیں سمجھ نہیں آ رہی تو پریشان نہ ہو، وقت سب کچھ واضح کر دیتا ہے۔ بس شرط یہ ہے کہ آپ صبر چھوڑے نہیں، امید کو کمزور نہ ہونے دیں، اور یاد رکھیں کہ جو چیز آپ کے نصیب میں لکھی جا چکی ہے وہ آپ تک ضرور پہنچے گی۔ راستے بدل جائیں یا وقت کتنا بھی آزمائش لے آئے، اگر آپ نے اس ویڈیو سے کچھ بھی سیکھا یا آپ چاہتے ہیں کہ ہر ہفتے آپ کو اسی طرح کی رہنمائی اور گہری سمجھ ملتی رہے تو دل سے درخواست آپ لوگوں سے ہے کہ چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے تاکہ آپ اس سلسلے سے جڑے رہیں۔ اور آخر میں دعا آپ سب کے لیے کہ اللہ جو بھی اس وقت یہ ویڈیو دیکھ رہا ہے، سن رہا ہے، اس کی زندگی سے ہر پریشانی کو دور فرما، اس کے دل کو سکون عطا فرما، اس کے راستوں کو آسان فرما، اور اسے ہر اس آزمائش سے محفوظ رکھ جو اس کی برداشت سے باہر ہو، اور اسے اپنے قریب کر لے، اور اسے اپنی ذکر کی لذت عطا فرما، اور اسے ان لوگوں میں شامل فرما جو ہر حال میں تیرے شکر گزار رہتے ہیں۔ آمین ثم آمین۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، اور میں آپ سے ریکویسٹ اگین کروں گا کہ پلیز چینل کو سبسکرائب ضرور کیا کریں۔ آپ دیکھ رہے تھے ایسٹرو ڈیلی اردو یوٹیوب چینل، اینڈ پلیز چینل کو سبسکرائب ضرور کیا کریں۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ حافظ۔